अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स एंड रीडर्स, मैं यूट्यूब चैनल बोल रोमांटिक नावल में नावल लेकर आई हैं आपकी होस्ट आमिसा फातिमा। तेरी राहों में रोमांटिक नावल टू कपल बेस ऑफिस बेस नावल है, लव स्टोरी है, किडनैपिंग बेस। लिसनर्स अपने कमेंट्स और लाइक का इजहार ज़रूर कीजिए। और आज के एपिसोड तो बहुत ही इमोशनल, हार्ट टचिंग और रोमांटिक होने जा रही है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। बढ़ते हैं आज की एपिसोड की जानिब। मिन्हा ने मुस्कुराते हुए जैसे ही नोटिफिकेशन ऑन किया तो अनजान नंबर से आए मैसेजेस देखकर वो हैरान हुई थी, मगर मैसेज पढ़कर उसके चेहरे का रंग उड़ चुका था। अगर अपने शोहर एसपी हशाम गर्देजी की सलामती चाहती हो तो उसकी ज़िंदगी से निकल जाओ, वरना उसकी मौत की जिम्मेदार तुम खुद होगी। और खबरदार जो इस बारे में उसे कुछ भी बताने की कोशिश की, उसकी इतनी सिक्योरिटी के बावजूद भी हम तुम तक पहुँच सकते हैं, तो सोच लो तुम्हारी एक एक हरकत पर नज़र रखे हुए भी होंगे। अगर ज़रा से भी होशियारी दिखाने की कोशिश की तो हशाम गर्देजी की नुकसान की जिम्मेदार तुम खुद होगी। मिन्हा जल्दी से आयला के पास आती उठती टेरेस पर आ गई थी और उसे ये इस तरह के 3-4 मजीद धमकियों बड़े मैसेजेस अपनी सांस अटकती हुई महसूस हो रही थी। मिन्हा की आंखों से बेख्तियार आंसू बह निकले थे। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। हशाम को बताने का रिस्क ले या ना ले। अगर उसके बताने से सच में उन लोगों को या उसकी फैमिली में से किसी को नुकसान पहुंचा दिया तो मिन्हा को ये सब सोचते अपना सर चकराता हुआ महसूस हो रहा था। अभी कुछ देर पहले तो वो कितनी खुश थी। क्या उसकी खुशियों की मदद इतनी कम थी? क्या हशाम का साथ वाकई ही उसको नहीं मिलना था? मिन्हा को लग रहा था कि उसके दिल के तमाम खदशात सच हो रहे हैं। मिन्हा ने हशाम को बताना चाहा था, मगर फिर भी वो धमकी याद आते ही उसने सख्ती से खुद को उससे बाज रखा था और वो किसी कीमत पर भी हशाम को कुछ नहीं होने दे सकती थी। फाइका ने सबा के नंबर भेजने के फ़ौरन बाद ही बहुत सोच कर मैसेज लिखकर मिन्हा को सेंड कर दिए थे, लेकिन वो ये सब उससे बहुत बड़ा करना चाहती थी। वो जानती थी कि ज़्यादा देर तक मिन्हा को इन हाली हवाली धमकियों से रोककर ज़रा भी नहीं रख सकती थी। फाइका का बस एक ही मकसद था कि हशाम गर्देजी से बदला लेना, उसे बर्बाद करना, ताकि वो कभी खुश ना रह सके। उसे भी पता चले कि किसी से उसकी मोहब्बत को छीनना कैसा होता है। फाइका इस वक्त इंतकाम में इस कदर अंधी हो चुकी थी कि वो ये भूल गई थी कि हशाम गर्देजी कोई और नहीं बल्कि उसके सगी मामू का इकलौता बेटा है और कभी भी उसके दिल के बहुत करीब रह चुका है। तो वो तो बस हशाम गर्देजी को जैसे ही नुकसान पहुंचाने का सोच रही थी। उसका ध्यान बार बार रफ़ीक नियाज़ी की जानिब जा रहा था, जो इस सब के सबसे ज़्यादा मदद कर सकता था। फाइका कल रात से कोई ऐसा तरीका ढूंढने की कोशिश कर रही थी कि जिससे वो रफ़ीक नियाज़ी से रब्ता कर सके और रफ़ीक नियाज़ी बकौल फाइका के अपनी भेजी गई आफत को खुद ही आकर ले जाए। फाइका इन्हीं सोचों में गुम थी जब उसके मोबाइल पर एक अनजान नंबर से फ़ोन आने लगा था। जी, आप कौन बोल रहे हैं? एक अजनबी शख्स से अपना बिल्कुल ठीक नाम सुनकर फाइका काफ़ी हैरान हुई थी जब उसके सवाल पर दूसरी जानिब से एक बेहंगम कहका गूंजा था। देखें, चाहे इस वक्त आपके लिए अनजान से ही, मगर आपका बहुत बड़ा खैर ख्वाह साबित हो सकता हूँ। इस वक्त हम दोनों का दुख साझा है और दुश्मन भी एक ही, तो क्यों ना कुछ टाइम के लिए एक दूसरे की मदद ली जाए। रफ़ीक नियाज़ी ने हमेशा की तरह हशाम को सामने से वार करने के बजाय हमेशा पीठ पीछे घटिया चाल चलने की प्लानिंग की थी, जिसमें उसे हशाम के ही घर किसी फ़र्द की ज़रूरत थी और उसके मालूम और मुखबर के मुताबिक इस वक्त उस लड़की से ज़्यादा बेहतर ऑप्शन कोई हो ही नहीं सकता। मैं समझी नहीं तुम कौन बात कर रहे हो और मुझे फ़ोन क्यों किया? क्या चाहते हो मुझसे? फाइका कुछ समझ चुकी थी, मगर पूरी तसल्ली किए बगैर बोल नहीं सकती थी। रफ़ीक नियाज़ी बात कर रहा हूँ मैं, एसपी हशाम गर्देजी और उसकी बीवी का सबसे बड़ा दुश्मन और तुम्हारे मुश्किल वक्त में सबसे बड़ा मददगार। जिस वक्त में तुम्हारे माँ बाप और भाई ने तुम्हारा साथ देने से इनकार कर दिया है और मुझसे कोई बात भी छुपाने की भी ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। मैं तुम्हारे बारे में सारी मालूमात हासिल कर चुका हूँ। रफ़ीक नियाज़ी ने तफसील बताते सारी बात क्लियर कर दी थी, जिस पर फाइका खुश होते मुस्कुराई थी। उसकी भी मांगी जाने वाली दुआ इतनी जल्दी कबूल हो जाएगी उसने सोचा नहीं था। फाइका को यकीन हो चुका था कि अब उसकी चाल किसी सूरत नकाब होने वाली नहीं थी, मगर तुम्हारा साथ देने में मेरा क्या फ़ायदा होगा? फाइका पूरी तसल्ली कर लेने के बाद उसका साथ देने की हामी बनना चाहती थी। वो लड़की हमेशा के लिए हशाम गर्देजी की ज़िंदगी से निकल जाएगी और हशाम की ज़िंदगी पहले की तरह तुम्हारा हो जाएगा। बस तुम्हें वही करना होगा जो मैं कहूँगा और उसी में हम दोनों क्या फ़ायदा है। रफ़ीक नियाज़ी उस लड़की के इतनी जल्दी मान जाने पर खुश होता जल्दी बोला, ठीक है, मैं तुम्हारी बात मानने को तैयार हूँ, मुझे क्या करना होगा?
فائقہ اس کی بات مانتے ہوئے اس کی حامی بھر چکی تھی اور پھر دونوں کا ہی تو فائدہ تھا۔ فائقہ بھی جلد از جلد حشام کی بیوی کو اس کی زندگی سے نکالنا چاہتی تھی۔ رفیق نیازی نے اسے اس بات پر یقین دلایا تھا کہ منہا نے اس کا سچ میں پہلے سے نکاح ہو چکا ہے، وہ حشام کی نہیں اس کی بیوی ہے، اور حشام نے صرف ضد میں اس سے نکاح پر نکاح کیا ہے، جسے سن کر فائقہ آرام سے اس کے بتائے گئے پلان پر ایگری ہوتی پوری طرح بھر چکی تھی۔ لیکن میں تو جانتی نہیں ہوں اس کی بیوی کو، میں کیسے اس تک پہنچوں گی؟ فائقہ نے اپنی ایک اور پریشانی کا اظہار کیا۔ تم جانتی بھی ہو اور مل بھی چکی ہو اس سے، منہا شہباز نام ہے اس کا۔ حشام گردیزی کی سخت سیکیورٹی کی وجہ سے میں اور میرے آدمی کسی صورت تک اس تک پہنچ نہیں سکتے، اس لیے مجھے تمہاری مدد چاہیے۔ ان دو دنوں میں تمہارے خاندان میں ہونے والی شادی میں وہ لڑکی موجود رہے گی۔ اس دوران تم میرے بتائے گئے پلان کے مطابق آرام سے عمل کر سکتی ہو، مگر بہت ہوشیاری کے ساتھ، کیونکہ اگر حشام گردیزی کی نظروں میں تم آ گئی تو اس سے میں تمہیں کبھی نہیں بچا پاؤں گا۔ رفیق نیازی کی بات پر فائقہ کی آنکھوں میں نفرت چمکی تھی۔ جتنی آگ میرے اندر لگی ہوئی ہے نا، میں کسی صورت بھی یہ پلان فیل نہیں ہونے دوں گی اور نہ ہی اس کی نظروں میں آؤں گی۔ فائقہ نے اسے مزید بات کلیئر کی تھی۔ منہا شہباز یہی نام ہے نا تمہارا؟ چہرے سے کتنی معصوم لگتی ہے اور اندر سے اتنی ہی مکار ہو۔ اب میں تمہیں بتاؤں گی کہ کس سے اس کا پیار چھیننا کیسا ہوتا ہے۔ فائقہ وہ پارٹی والی رات یاد آئی تھی جس رات فاریہ نے حشام کی بیوی کو اپنی دوست کہہ کر مخاطب کیا تھا۔ فائقہ نفرت سے منہا کے بارے میں سوچتی آج کے فنکشن کے لیے تیار ہونے اٹھ گئی تھی، اور جس میں وہ آئے دل و جان سے شرکت کرنے کے لیے تیار تھی۔ آئلہ کی طبیعت صبح سے کچھ بھی گڑبڑ تھی، اسے صبح سے 3 بار خون کی الٹی آ چکی تھی۔ آئلہ کو ایسا فیل ہو رہا تھا جیسے اسے دیکھنے میں پرابلم ہو رہی ہے۔ کبھی کبھی اسے دھندلا سا نظر آنے لگتا تھا، مگر اس سب کو اپنا وہم سمجھتے اس نے کسی پر ظاہر نہ کرتے یہ بات چھپا رکھی تھی۔ وہ کسی صورت اپنی مہندی کا فنکشن خراب کر کے ہاسپٹل کے بیڈ پر نہیں جانا چاہتی تھی۔ اس کے لیے ہر آدھے گھنٹے کے بعد زیان کے فون پر وہ بہت ہی نارمل انداز میں مسکرا کر اسے بول دیتی کہ وہ بالکل ٹھیک ہے۔ آئلہ کا ٹریٹمنٹ ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق شروع ہو چکا تھا، لیکن فی الحال میڈیکیشن تک ہی محدود تھی۔ اگر ابھی باقی ڈاکٹرز کی ٹیم نے آنا تھا لیکن 2 دن کے بعد، لیکن فی الحال ابھی وہ میڈیکیشن ہی جاری رکھی ہوئی تھی۔ اکرام صاحب اور فہرہ بیگم آئلہ کے پاس آئے تھے تاکہ اسے اپنے کیے گی معافی مانگ سکے، جس پر آئلہ نے ہمیشہ کی طرح بنا منافق بننے معاف تو کر دیا تھا، مگر ساتھ یہ بھی کہا تھا کہ اس کی پوری زندگی جو کچھ ہوا اس کے ساتھ ہوا ہے وہ اسے معاف تو کر سکتی مگر بھول نہیں سکتی۔ بار بار اپنی پاک کردار مری ہوئی ماں کے کردار پر کیچڑ اچھالنا وہ کبھی نہیں بھول سکتی۔ اس کی باتیں سن کر اکرام صاحب اپنی بیٹی کو گلے لگانے کی خواہش دل میں ہی لیے واپس آ گئے۔ آئلہ یہ میڈیسن لے لو۔ آئلہ بیوٹیشین کے پاس تیار ہو رہی تھی جب منہا ہاتھ میں میڈیسن لیے اس کے پاس آئی تھی۔ منہا یہ بہت کڑوی ہے، مجھے نہیں لینی یہ۔ آئلہ بقول اس کے اتنی ساری کڑوی دوائیاں کھا کر تنگ آ چکی تھی۔ اوکے تو میں کال کر دیتی ہوں زیان بھائی کو، وہ خود ہی آ کر یہ کڑوی دوائیاں تمہیں کھلائیں گے، پھر ٹھیک رہے گا۔ منہا سہولت سے جواب دیتی موبائل کی جانب بڑھی تھی، مگر موبائل پر انجان نمبر سے آئے اتنے سارے میسیجز اور کالز دیکھ کر منہا کو ایک بار پھر خوفزدہ کر گئی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کون اسے بار بار میسیجز اور کالز کر رہا ہے، اور وہ تو پریشان ہو رہی تھی۔ وہ یہاں پہ شادی انجوائے کرنی آئی تھی لیکن ساری شادی کا مزہ خراب ہو کر رہ گیا تھا۔ وہ اتنی سٹریس اور پریشانی میں تھی۔ یہ جو تم صبح سے مجھے ایک ہی دھمکی دے کر سارے کام کروائے جا رہی ہو نا، اس کا بدلہ لوں گی میں تم سے کبھی حشام بھائی کے نام پر۔ آئلہ نے زیان کا نام لیے جانے پر شرافت سے مانتے ہوئے منہا کو جواب میں مصنوعی دھمکی بھی دے ڈالی تھی، جس کا منہا مسکرا کر جواب دیتی باہر نکل آئی تھی، اور اس کا موبائل ایک بار پھر سے بج رہا تھا۔ منہا کسی قسم کی کوئی کال اٹینڈ نہیں کرنا چاہتی تھی، مگر نہ چاہتے ہوئے بھی میسج پر دی جانے والی دھمکیوں کے زیر اثر اسے کال اٹھانی پڑی تھی۔ رفیق نیازی بات کر رہا ہوں، کیسی ہیں آپ مسز حشام گردیزی؟ بہت عزت اور محبت مل رہی ہے نا آپ کو اپنے شوہر سے؟ میری باتیں مانے تو میرے پاس آ جاؤ، اس سے کئی زیادہ دوں گا۔ رفیق نیازی نے فائقہ سے نمبر لے کر اسے اپنے طریقے سے بلیک میل کرنے کا سوچا تھا۔ گھٹیا شخص، تمہیں شرم نہیں آتی یہ سب حرکتیں کرتے ہوئے؟ کسی کی بیوی کو اس طرح فون کر کے ہراساں کر کے کون سی مردانگی دکھانا چاہتے ہو تم؟ اگر ہمت ہے تو میرے شوہر کا مقابلہ کرو۔ منہا کا دل چاہا تھا کہ اس گھٹیا شخص کا منہ توڑ دے لیکن اس وقت وہ کچھ نہیں کر سکتی تھی، کیونکہ وہ ابھی آئلہ کے پاس آئی تھی اور اس کا فنکشن خراب نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے خاموش رہی تھی۔ اور اس نے اس کا منہ توڑ جواب، ہاں میں نے تو سنا تھا کہ تم بہت معصوم سی ہو، لیکن لگتا ہے اپنے اس جلاد چود کے ساتھ رہ کر اس جیسی ہوگی۔ اور رفیق نیازی منہا کے چلانے پر ہنسا تھا۔ منہا کا دل چاہا تھا کہ فون بند کر دے، مگر اس کی میسج پر دی گئی دھمکیوں کی وجہ سے وہ ایسا نہیں کر پا رہی تھی۔ تم نے مجھے فون کیوں کیا؟ منہا کو اس کی فضول بکواس میں کوئی انٹرسٹ نہیں تھا، اس لیے وہ
जल्द अज जल्द फ़ोन बंद करना चाहती थी। मैंने तुम्हें ये बताने के लिए फ़ोन किया है कि तुम्हें हशाम गर्दैजी के खिलाफ मीडिया के आगे बयान देना होगा जो मैं कहूँगा, और उसके बाद तुम जो मर्ज़ी चाहो हशाम गर्दैजी के साथ रहो, जहाँ मर्जी तुम्हें फुल आज़ादी होगी। रफ़ीक नियाज़ी की बात पर मिनहा चौंकी थी। रफ़ीक नियाज़ी अच्छे से चाहता था कि अपनी बीवी के उठाए गए इतने बड़े कदम के बाद वो उसकी शक्ल भी देखना पसंद नहीं करेगा। क्या बोलना होगा मुझे हशाम के खिलाफ, ज़रा मुझे भी तो पता चले। मिनहा के जवाब पर रफ़ीक नियाज़ी के चेहरे पर मकरूह हंसी फैल गई थी, क्योंकि बयान दे देने के बाद वो मिनहा के साथ क्या करने वाला था ये बात वो सोच भी नहीं सकती थी, और उसे तो इस बात का अंदाज़ा भी नहीं था कि उसके जाल में किस तरह फंस सकती है। मिनहा बहुत मासूम थी और उसके साथ वो किस तरह का भयानक खेल खेलने जा रहा था। तुम्हें वहाँ ये कहना होगा कि हशाम गर्दैजी ने तुमसे ज़बरदस्ती निकाह किया है, तुम वहाँ मज़ीद उसके साथ नहीं रहना चाहती, तुम्हें उसे आज़ादी चाहिए। रफ़ीक नियाज़ी ने उसे और भी मज़ीद बातें कहते आराम से धमकी दे डाली। अगर उसने ये बात न मानी तो वो हशाम समेत उसके ख़ानदान वालों को भी नहीं छोड़ेगा। क्या मतलब है तुम्हारा? अगर मैं ये सब नहीं करूँगी तो तुम क्या करोगे? मिनहा का दिल चाहा था कि अभी हशाम को ये सारी बताकर उस शख्स की अच्छी हंसी छतरोल करवा दे। अगर तुमने ये सब ना किया तो, और उस एसपी को बताने की कोशिश की तो उसकी मौत की ज़िम्मेदार तुम खुद होगी। तुम्हारे लिए उसने सिक्योरिटी का इंतज़ाम किया हुआ है ना। खुद तो हर वक्त इस मुल्क का मुहाफिज बना, जान हथेली पर रखकर हीरो बना अकेला फिर रहा होता है। उसके सीने में पेवस्त की गई मेरी एक गोली उसका काम तमाम कर देगी। आज रात का टाइम है तुम्हारे पास। अगर हाँ में जवाब दिया तो ठीक, अगर ना में जवाब दिया तो हशाम गर्दैजी को बताने की कोशिश की तो फिर देख लेना अंजाम क्या होगा तुम्हारा और तुम्हारे शोहर का। रफ़ीक नियाज़ी ने सफाकी से कहते हुए फ़ोन बंद कर दिया था। मिनहा तो इस कदर डर चुकी थी कि उसे समझ में नहीं आ रहा था कि वो आगे क्या कदम उठाए। वो तो सोच भी नहीं सकती थी कि उसके हाथ सर गिराती वही बैठती चलेगी, और उसको कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे। हशाम को बताकर उसकी जान का रिस्क ले ले या मीडिया के सामने झूठ बोलकर उस पर इल्ज़ाम लगा दे। मेहंदी का शानदार फंक्शन शुरू हो चुका था। ज़ियान अपनी पूरी फैमिली के साथ वहाँ पहुँच चुका था और शिद्दत से आयला का मुंतज़िर था। जब एक तरफ उसे आयला बाकी लड़की के दरमियान फूलों की झुरमुट में चलती अपनी जानिब आती दिखाई दी थी। हेलो वाइट कंट्रास्ट उसके शरारे में बहुत खूबसूरत मोतियों से फूलों के जेवरात में सजी वो ज़ियान हैदर को मबहूत कर गई थी, मगर ज़ियान को वो पहले से बहुत कमज़ोर लग रही थी और यही बात उसे परेशानी में मुब्तला कर रही थी। ब्लैक कुर्ते शलवार में मलबूस आयला का डैशिंग समीर उसके करीब आते ही आगे बढ़ा था। ज़ियान को फील हो रहा था जैसे आयला बहुत मुश्किल से चल रही हो, इसलिए ज़ियान उसके गिर्द अपना मजबूत हाथ मिलाते उसे सहारा देते स्टेज पर ले आया, जिसे देखकर वहाँ मौजूद यंग पार्टी ने पूरे जोश से हुटिंग की थी। मीर मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ज़ियान को फिक्रमंदी से अपनी जानिब देखता पाकर आयला मुस्कुराकर बोली थी, हाँ मुझे पता है तुम बिल्कुल ठीक हो, लेकिन फिर भी मुझे तुम्हारे साथ चलने मुझे भी प्लीज़ बताओ ना, ज़रा सी तबीयत ख़राब है तो मैं बिना फंक्शन के ज़ाय किए डॉक्टर को यहीं बुलवा लूँगा। ज़ियान उसका हाथ गिरफ्त में लिए परेशानी से बोला था, जिस पर आयला से मोहब्बत पाश नज़रों से देख कर रह गई थी। उस वक़्त वो खुद को बहुत ज़्यादा खुशकिस्मत महसूस कर रही थी कि उसे ज़ियान हैदर जैसा प्यारा और इतना केयरिंग शख्स मिला था। प्लीज़ मीर परेशान मत हो, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आयला के काफ़ी देर यकीन दिलाने के बाद कहीं जाकर ज़ियान की तसल्ली हुई। तभी ज़ियान के कहने पर मेहंदी की रस्म शुरू की जा चुकी थी। मिनहा जो दिल में पक्का इरादा कर चुकी थी कि शाम से कुछ ना छुपाते आज के फंक्शन में उसे सब बता देगी, मगर अभी सब लोगों के साथ हशाम को ना देखकर अच्छी हंसी परेशान हो चुकी थी। वो कितनी बार हशाम का फ़ोन ट्राई कर चुकी थी लेकिन कोई जवाब नहीं आया था। ये बात मिनहा को बहुत ज़्यादा टेंशन में मुब्तला कर रही थी। अस्सलाम वालेकुम भाभी जान, कैसी हैं आप? काफ़ी जिद्दत से हशाम भाई का इंतज़ार कर रही हैं। तैमूर ने मिनहा को छेड़ा था। जी हाँ, आपको कैसे पता? वो एकदम से हैरान होते हुए उसी की जानिब देख रही थी। जी मुझे तो ऐसे ही लग रहा है। तैमूर कब से अकेली उदास खड़ी अपनी क्यूट सी भाभी के पास आने से खुद को रोक नहीं पाया था। जी मिनहा ने बिना झूठ बोले मुस्कुराकर जवाब दिया था। उन्हें अचानक कोई ज़रूरी काम आ गया था, इसलिए वो लेट हो गए, मगर बहुत जल्दी पहुंच जाएंगे। यहाँ आप फ़िक्र मत करें, और ज़ियान भाई की मेहंदी और आपसे मिलना बिल्कुल भी मिस नहीं करेंगे, और इसलिए तब तक मैं आपका ख्याल ज़रूर रखूँगा। तैमूर की शरारती अंदाज़ पर मिनहा मुस्कुराए बिना नहीं रह सकी थी। तैमूर इसी तरह हल्की फुल्की गुफ्तगू करता मिनहा की उदासी कम करने की कोशिश कर रहा था, जब अचानक फ़ोन आ जाने की वजह से तैमूर कुछ साइड पर हुआ था। वाट, हशाम भाई की गाड़ी पर फायरिंग हुई है? वो कहाँ है इस वक्त? ठीक तो है ना? उन्हें गोली तो नहीं लगी? तैमूर एकदम से हकलाते हुए आहिस्ता रखने की कोशिश के बाद परेशानी के आले में ऊंचा बोल गया था, और उसके बाद बआसानी मिनहा के कानों तक
पहुंची थी और उसकी हवा सलब कर चुकी थी। मीनहा फ़ौरन तैमूर की जानिब बढ़ी थी। क्या हुआ है शाम को? वो उसकी तरफ फ़ौरन से बढ़ते हुए उसे एकदम से रोने लगी थी और अपने होश उड़ते हुए महसूस हो रहे थे। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो अब क्या करे। मीनहा को इस वक्त बहुत परेशानी लाहक हो चुकी थी। तैमूर भाई क्या हुआ है शाम को? प्लीज़ मुझे बताएं। है शाम ठीक तो है ना? किसने फायरिंग की? उनकी गाड़ी पर? वो खुद कहाँ है? मुझे उनके पास जाना है। मीनहा मिन्नत भरे लहजे में तैमूर से बोलते अपने आंसू नहीं रोक पाई थी। भाभी प्लीज़ काम डाउन। कुछ नहीं हुआ है शाम भाई को। उनकी गाड़ी पर फायरिंग हुई है, मगर उन्होंने अपनी बहादुरी से मुँह तोड़ जवाबी फायरिंग करते हमला आवरों को ही धूल जुटा दी। वो बिल्कुल ठीक है और कुछ देर में यहाँ पहुँच जाएंगे। आप प्लीज़ रोए मत। उन्होंने आपको रोते देख लिया तो मेरी मुफ्त में ही सबके सामने छितरोड़ हो जाएगी। किस हद तक पुरसुकून होते तैमूर की शरारत में कई बात पर मिन्हा मुस्कुराए बिना ना रह सकी, मगर जल्दी से वो मिन्हा वहाँ से हटती किचन की जानिब आ गई थी जो उस वक्त बिल्कुल खाली था। पानी का गिलास होंठों से लगाते मिन्हा के कानों में रफ़ीक नियाज़ी की धमकियाँ गूंज रही थी। अभी तो उसने किसी को बताया नहीं था, तो फिर भी वो हरकतें कर रहा था। अगर मिन्हा ने हिशाम को बता दिया तो तब न जाने वो घटिया गुंडा क्या करेगा। ये सारी सोचें बार बार मिन्हा के दिमाग में गर्दिश करती उसे हिशाम को कुछ भी बताने से रोक रही थी। मिन्हा अपनी सोचों में गुम थी जब उसे पीछे से होने वाली आहट पर मिन्हा डर कर पलटी थी, जहाँ फ़ायका सजी समरी नफरत का जहर आंखों में भरे उसी की जानिब देख रही थी। आप? मिन्हा ने कुछ बोलना चाहा था जब फ़ायका उसकी बात बीच में काटते चिल्लाई थी। हाँ, मैं वही हूँ जिसकी सारी खुशियाँ छीन ली तुमने। हशाम गर्देजी की फयांसी, जिससे तुम जैसी आवारा औरत उसकी मोहब्बत छीनकर अपने नाम लिखवा ली। इससे पहले कि कितनी औरतों ने से उस मर्द छीन चुकी हो, या ये शुरुआत मुझसे की है। फ़ायका और भी न जाने क्या क्या बोलती, मगर मिन्हा उसकी जहर उगलती ज़ुबान वहीं रोक गई थी। बस बहुत हो गया। अगर मैं खामोश खड़ी हूँ तो इसका मतलब ये नहीं कि तुम कुछ भी बोलो। होंगी तुम हशाम की फियांसी, मगर मैं अब उसकी बीवी हूँ। हशाम की। हमारे दिन में अगर कोई रिश्ता मानी रखता है तो वो निकाह है। रिश्ता, ये मंगनी और फियांसी, ये सब तो इंसान के खुद के साख्ता बनाएगी रिश्ते हैं। अगर तुम नाकामी होती तो हशाम के, तो मैं हशाम से शादी ना करती, या किसी तरह भी अब तक उनकी तलाक ले चुकी होती। मुझे तुम्हारा दीन सुनकर बहुत बुरा लगा था, मगर तब बेबस थी, चाहकर भी तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर पाई थी। मगर तुम पर इस तरह फजूल के इल्ज़ामात लगाने का कोई हक़ नहीं है। सो प्लीज़ माइंड योर लैंग्वेज। मीनहा पहले कभी किसी के सामने इतनी ऊंची आवाज़ में नहीं चाहिए थी, लेकिन आज उस लड़की के सामने फ़ायका मिन्हा के इतने आराम से आईना दिखाए जाने पर अंदर तक जल गई थी और उसका बस नहीं चल रहा था कि हशाम के नाम पर उछलने वाली इस लड़की का अब भी गला दबा दे। मैं यहाँ तुम्हारी ये सारी बकवास सुनने नहीं आई। मुझे रफ़ीक नियाज़ी ने भेजा है तुम्हारा फ़ैसला जानने के लिए, क्योंकि तुम उसका फ़ोन तो उठा नहीं रही, और अभी तैमूर के मुंह से हशाम पर होने वाली फायरिंग का सुनकर इतना तो अंदाज़ा हो गया होगा तुम्हें कि रफ़ीक नियाज़ी अगर हशाम पर फायरिंग करवा सकता है तो उसे मरवा भी सकता है। सो प्लीज़ सोच समझ कर जवाब देना। फ़ायका की बात सुनकर मिन्हा ने बेयकीनी से उसकी जानिब देखा, और एक तरफ वो हशाम की मोहब्बत का दावा कर रही थी और दूसरी तरफ उससे उस बात का बदला लेने के लिए मरवाने की धमकी दे रही थी। तुम रफ़ीक नियाज़ी जैसे शख्स के साथ मिलकर अपने ही मामू के बेटे को मरवाने की प्लानिंग कर रही हो। तुम इतनी इज़्ज़तदार ख़ानदान की बेटी इतनी गनौनी और घटिया हरकत कैसे कर सकती हो, जबकि तुम जैसी घटिया लड़की इस इज़्ज़तदार ख़ानदान की बहू बन सकती हो। तो मैं क्यों ये सब नहीं कर सकती, और मुझे तुमसे मज़ीद कोई बहस नहीं करनी। हाँ या नहीं मैं जवाब दो। हशाम को बचाने वाली डील मंजूर है या नहीं, इस पर अमल तुम्हें कल ही करना होगा। फ़ायका ने खुरदरे इस्फाक लहजे में कहते मिन्हा को जैसे ज़िंदगी और मौत के इम्तिहान में डाल दिया था। दोनों सूरतों में हशाम ने उससे दूर हो जाना था, मगर दूसरी सूरत में वो ज़िंदा तो रहता ना, उसे कोई नुकसान तो ना पहुंचता। यही बात सोचते मिन्हा ने आंखें बंद करते अस्पात में सर हिला दिया था। मैं तुम लोगों की बात मानने को तैयार हूँ। कल जिस टाइम भी तुम लोग कहोगे मैं वहाँ पहुँच जाऊँगी। मिन्हा ने बहुत ही दिक्कत से जुमले अदा किए थे। फ़ायका उसके आंसुओं पर नहुबत से सर छिटकती वहाँ से निकल गई थी। मेहंदी का फंक्शन उसे पूरे अरूज पर था। ज़ियान और आयला स्टेज पर बैठे अपनी लाइफ के सबसे खूबसूरत लम्हे एंजॉय कर रहे थे। दोनों के चेहरे पर खुशियाँ छलक रही थी। मिन्हा काफ़ी हद तक खुद को कंपोज करती एक बार फिर वहाँ आ गई थी, जहाँ आकर उसकी नज़रों ने बेइख्तियार हशाम को ढूंढा था, मगर वो अभी तक वहाँ नहीं पहुँचा था। फारिया मिन्हा को वहाँ खड़ा देखकर उसका हाथ पकड़कर स्टेज के जानिब बढ़ गई थी। भाई हमें पता है कि बहुत प्यार है आप दोनों में, मगर अब इतना भी क्या कि सबके सामने हाथ पकड़कर बैठ ही जाएं। फारिया ने एक जान को बहुत ही तंग किया था, शरारत से बोला था, और फिर उसने शर्माकर हाथ छोड़ दिया था। फारिया ने हमेशा की तरह बिना कोई लिहाज रखते इन दोनों को तंग करना चाहा था, मगर मुकाबिल की
مقابل بھی زیان اور آئلہ تھے۔ زیان نے فاریہ کے طنز پر آئلہ کا ہاتھ اور مضبوطی سے تھام لیا تھا، جس پر آئلہ کی ہنسی بالکل نکل گئی تھی۔ فاریہ: زیان بھائی تو لندن میں آئے ہیں نا، انہیں یہاں کی رسموں کو نہیں پتا، لیکن ہم تو جانتے ہیں، ہے نا؟ مہندی والے دن دولہا دلہن یوں جڑ کر نہیں سیپریٹ بیٹھتے ہیں۔ اور نیچے بہت سی آنٹیاں اس بات پر اعتراض کر رہی ہیں۔ منہا نے آنکھوں میں شرارت لیے فاریہ کو بھی اشارے سے اپنے ہاتھ ملاتے اپنی طرف ایک نئی رسم نکالی تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی آئلہ کو ان سب باتوں کا کچھ علم نہیں، اور زیان تو ویسے بھی زیادہ لندن میں رہا تھا۔ منہا کی بات پر دونوں نے سوالیہ انداز میں فاریہ کی جانب دیکھا تھا، جس کا جواب اسبات میں پا کر زیان نے ویسے ہی ریلیکس انداز میں بیٹھا رہا، جیسے اسے کسی رسم سے کوئی پرواہ ہی نہ ہو۔ یہ کیسی عجیب و غریب رسم ہے، میں نہیں مانتا اسے۔ کیا ہوا بھائی، کون سی رسم مانتے نہیں ہو تم؟ اسٹیج کے اوپر قدم رکھتے ہی حشام نے زیان کی بات سن کر جواب دیا تھا۔ زیان اور آئلہ کو مبارکباد دیتے منہا پر ایک بھرپور نظر ڈالتے حشام زیان کے ساتھ رکھے صوفے پر جا بیٹھا تھا۔ منہا اس وقت اورنج کلر کے لانگ فراک میں، جس پر سلور کلر کی خوبصورت سی امبرائڈری کی گئی تھی، لائٹ سے میک اپ میں موتیوں کے پھولوں کی ماتھا پٹی لگائے وہ حشام کو ہمیشہ کی طرح کہیں زیادہ پیاری لگ رہی تھی۔ منہا کو اپنی گرم نگاہوں کے تسلسل میں سرخ ہوتے دیکھ کر حشام نے بہت مشکل سے اپنی نگاہوں کا زاویہ بدلا تھا۔ منہا حشام کو صحیح سلامت اپنے سامنے دیکھ کر بہت خوش ہوئی تھی، مگر اب حشام کی موجودگی میں زیان اور آئلہ کو تنگ کرنے کے لیے فاریہ کا ساتھ اسے کسی صورت نہیں دیا جانا تھا۔ حشام کے پوچھنے پر زیان نے اسی منہا کی بنائی گئی رسم کے بارے میں بتایا تھا، جسے سن کر حشام اپنے بے ساختہ ابھر آنے والا کہہ کر نہیں روک پایا تھا۔ مجھے سچ میں نہیں معلوم تھا کہ میری معصوم سی بیوی اتنی ظالم ہو سکتی ہے۔ حشام کے انداز پر منہا جو اچھی خاصی پزل ہو رہی تھی اور کچھ نہ سوچتے ہوئے بھی خاموشی سے اسے وہاں سے واک آؤٹ کر گئی تھی۔ آپ دونوں نے میری فرینڈ کو ناراض کر دیا ہے، آئلہ نے ان دونوں کے کہکہ لگانے پر اسے گھورتے ہوئے کہا تھا، جس پر مسکراتے حشام بھی منہا کے پیچھے اسٹیج سے اتر آیا تھا۔ منہا: کیا ہوا یار، میں صرف مذاق کر رہا تھا۔ روم کی جانب بڑھتی منہا کا ہاتھ پکڑ کر روک دے حشام نرمی سے بولا تھا، اور وہ اسے دیکھ کر آنکھوں میں پانے کیوں رہے ہیں؟ منہا اپنے اندر کی پریشانی اور بے چینی چھپانے کی کوشش کرتی فضول بات پر حشام پر لڑنے کی کوشش کر رہی تھی۔ منہا میری طرف دیکھو، تم رو کیوں رہی ہو؟ صرف ایک مذاق تھا۔ آئی ایم ریئلی سوری میری جان، اگر تم اتنا ہرٹ ہوئی ہو تو۔ حشام منہا کی آنکھوں میں امڑ آنے والے آنسوؤں کو اپنے پوروں پر چنتے محبت سے بولا تھا، جس پر منہا بنا اسے کچھ کہے اس کے سینے میں اپنا چہرہ چھپا گئی تھی۔ وہ اپنے اندر حال اور حشام کے آگے بیان نہیں کر سکتی تھی۔ آپ اتنا لیٹ کیوں آئے؟ میں کتنی دیر سے آپ کا ویٹ کر رہی تھی۔ منہا حشام کے سینے پر سر رکھے اس کی شرٹ کے بٹن سے کھیلتی شکوہ کرتی بولی تھی، مجھے ٹائم پر ہی آنا تھا، مگر ایک بہت ضروری کام آ گیا، اس لیے تھوڑا لیٹ ہو گیا۔ حشام نے منہا کا ماتھا چومتے اس سے اڑتی مہندی اور موتی کی رچی بسی خوشبو اپنی سانسوں میں اتارتی انہیں معطر کیا تھا۔ منہا! حشام نے بہت پیار سے اسے پکارا۔ کافی دیر خاموشی سے کھڑے ایک دوسرے کو محسوس کرتے حشام کی گمبھیر سرگوشی میں لیا تھا۔ نام منہا! منہا کی دھڑکنیں منتشر کر گیا تھا۔ منہا ایک دم سے منتشر ہوتی دھڑکنوں کے ساتھ حشام کو دیکھنے لگی تھی۔ کیا بات ہے؟ منہا اس کی پکار پر دل و جان سے متوجہ ہوئی تھی۔ کیا تمہارے رونے کی وجہ یہی تھی؟ اگر کوئی اور بات تمہیں پریشان کر رہی ہے تو مجھے بتاؤ، مگر خود کو کسی بات کے لیے پریشان مت کرنا۔ حشام کی بات پر منہا کی آنکھیں ایک بار پھر نم ہوئی تھی۔ کتنا پیار کرتا تھا وہ اس سے، بن کہے اس کی پریشانی سمجھ گیا۔ وہ اسے اتنے پیارے انسان کو اتنا بڑا دھوکہ دینے جا رہی تھی، مگر اس کے پاس بھی تو اس کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں بچا تھا۔ وہ کیا کرتی؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے وہ، میں تو تب مجھے برا لگا تھا، اسی وجہ سے آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ منہا نے مسکرا کر حشام کی جانب دیکھتے ہوئے اسے اپنی طرف بالکل مطمئن کرنا چاہا تھا، جبکہ کچھ فاصلے پر کھڑی فائقہ نفرت اور حسد سے ان دونوں کے محبت سے جگمگاتے چہرے دیکھ کر ان کی زندگی میں آنے والی طوفان پر مسکرا کر رہ گئی تھی۔ حشام سلیمان صاحب کے روم میں ان کے سامنے صوفے پر برجمان تھا۔ حشام، تم نے مجھے اس بار بہت مایوس کیا ہے۔ میں اس بات کی امید اس خاندان کے ہر بچے سے کر سکتا ہوں، مگر مجھے تم سے اس بات کی امید بالکل بھی نہیں تھی۔ سلیمان صاحب حشام کو اپنا بہت بڑا لیکچر سنا رہے تھے، اور حشام بہت خاموشی سے ان کی بات سن کر ایک دم سے اپنی بات سنانے کے لیے تیار ہے۔ سلیمان صاحب ایک بار یہی بات دہرانے پر حشام مٹھیاں بھیج کر اپنا غصہ ضبط کرنے لگا تھا۔ تائی جان، اس کا مطلب ہے کہ آپ کے نزدیک یہ بات بالکل بھی ٹھیک ہے، اور آپ بھی یہی چاہتے ہیں کہ میں صرف اور صرف آپ بڑوں کے سرسری سے طے کیے گئے رشتے کی بنیاد پر اپنی بیوی کو طلاق دے کر اس خاندان کی لڑکی سے شادی کر لوں۔ حشام ایک ایک لفظ پر زور دیتے بولا تھا، جس پر سلیمان صاحب اپنے لاڈلے اور غصے کے تیز بھتیجے کو گھور کر رہ گئے تھے۔ یہی تو افسوس ہے کہ تم مجھے بھی سمجھ نہیں پائے، اور اس دن میرے غصے میں کہی گئی بات پر نہ جانے میرے پاس آ کر سب کچھ کلیئر کرنے
کہ اتنے وقت ناراض رہے۔ شاید یہ سب بات تم بھول گئے کہ آج تک ہمیشہ تمہاری ہر خواہش پورا کرنے کے لیے پورے خاندان کی مخالفت مول لینے والا تمہارا تایا تم سے تمہاری زندگی کی خوشی چھین سکتا ہے۔ سلیمان صاحب کی بات پر حشام نے جھٹکے سے سر اٹھاتے ان کی جانب دیکھا تھا، جو اس کے رویے سے بہت زیادہ ہرٹ لگ رہے تھے۔ میں نے تمہیں طلاق دینے کی بات صرف غصے میں کہی تھی۔ اس وقت سچویشن ہی ایسی تھی۔ جس طرح اچانک تم نے سب کے سامنے آ کر میری بات کی نفی کرتے مجھے سب کے سامنے میری انسلٹ کی تھی اور اسی لیے سر جھکانے پر مجبور کر دیا تھا، اور اس بات پر مجھے بہت دکھ پہنچایا کیونکہ میں تمہارے آنے سے پہلے ہی پورے یقین سے تمہارا معاملہ کلیئر کر رہا تھا۔ اگر تم ایک بار اسے اپنے بدلے چاہے جانے والے فیصلے کے بارے میں مجھے بتاتے تو پہلے اپنے حق میں مجھے ہی پاتے۔ سلیمان صاحب کی پوری بات سن کر حشام کو شدت سے ندامت کا احساس ہوا تھا۔ واقعی وہ سچ ہی کہہ رہے تھے۔ آج تک ہمیشہ انہوں نے ہر کام میں اس کا ساتھ دیا تھا جتنا پیار انہوں نے اس سے کیا تھا، اور شاید انہوں نے اپنی سگی اولاد سے بھی نہیں کیا۔ حشام اپنی جگہ سے اٹھتا اس کے قدموں میں جا بیٹھا تھا۔ مجھے معاف کر دیں تایا جان، میں بہت غلط فیصلہ کیا، فضول میں غصے میں آ کر آپ نے پیارے سے دوست کو خفا کر دیا۔ اس وقت رفیق نیازی کی باتوں کا اتنا غصہ تھا کہ مجھے آپ کی بات سمجھ بھی نہیں پایا۔ پلیز معاف کر دیں مجھے، آئندہ ایسا کبھی نہیں کروں گا۔ حشام کان پکڑتا کہتا اپنی ندامت کا اظہار کرتے معافی مانگنے لگا تھا۔ سلیمان صاحب کے لیے اتنا کافی تھا کہ اس کی سمجھ میں اصل بات آ چکی تھی اور اب ان دونوں کے درمیان کوئی غلط فہمی نہیں تھی۔ سلیمان صاحب نے مسکراتے ہوئے حشام کو صوفے پر بیٹھنے کا اشارہ کیا تھا۔ میں نے دیکھا کل رات اپنی بہو کو بہت پیاری ہے۔ تیمور نے دکھایا مجھے تم جیسی الٹی کھوپڑی کے بندے کے لیے بالکل پرفیکٹ ہے، کیونکہ اس بچی کو معصوم صورت دیکھ کر تم چاہنے کے باوجود بھی اس پر غصہ نہیں کر پاؤ گے۔ سلیمان صاحب کی بات پر حشام کے ہونٹوں پر جاندار مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔ اتنی بھی معصوم نہیں ہے آپ کی بہو، کچھ ہی دنوں میں آپ کے بھتیجے کو اچھا خاصا نچا کر رکھ دیا ہے۔ حشام نے مینہا کی لڑائیاں یاد کرتے کہکا لگایا تھا، جس میں سلیمان صاحب نے بھی اس کا ساتھ دیا تھا۔ بہت رہ لی ہماری بہو اپنے گھر سے دور۔ آج ہی زیان کی شادی ختم ہوتے ہی اسے اپنے ساتھ یہاں لے کر آنا۔ ہماری بہو کا بہت شاندار طریقے سے استقبال کیا جائے گا، اور میں اچھے سے جانتا ہوں یہ سب جو گھر والے اس سے ملنے کے لیے اتاولے ہو رہے ہیں، صرف میرے ڈر اور لحاظ کی وجہ سے کچھ بول نہیں رہے۔ حشام ان کی بات سن کر مسکرایا تھا، جو بظاہر تو بہت ہی سٹریٹ بنے ہوئے تھے مگر اندر سے سب کے دلوں کا حال جانتے تھے، اور ہمیشہ انہی کی باتیں اور سمجھداری نے پورے گھر کو جوڑے رکھا ہوا تھا۔ سلیمان صاحب نے تو اپنے دل کی سناتے ہی حشام کی دل کی دنیا کو ایک اور خوشی دے دی تھی۔ آج زیان اور آئلہ کی برات تھی اور ہر طرف خوشیاں ہی خوشیاں پھیلی تھیں۔ زیان اور آئلہ دونوں اس وقت سٹیج پر بیٹھے تھے اور اپنی محبت مل جانے پر اپنے پروردگار کے بہت زیادہ شکر گزار تھے، جس نے اتنی آزمائشوں اور گھٹاؤنوں کے بعد آخرکار ان کی محبت کو امر کر دیا تھا، اور اب وہ دونوں پوری ہمت اور حوصلے کے ساتھ اپنے سامنے موجود سب سے بڑی آزمائش سے لڑنے کے لیے دل و جان سے تیار تھے۔ ایک بہت ہی خوشی اور محبت بڑے فنکشن کے اختتام کے بعد آئلہ کو زیان اپنے وعدے کے مطابق عزت اور محبت کے ساتھ اپنے گھر لے آیا تھا۔ چند ایک رسموں کے بعد زیان پوری احتیاط اور نرمی کے ساتھ اٹھائے اپنے روم میں داخل ہوا تھا۔ آئلہ کو زیان بالکل گلاب کی کلی کی طرح ٹریٹ کر رہا تھا، ذرا سی بے احتیاطی کی وجہ سے کہیں یہ بکھر نہ جائے۔ آئلہ کو بیڈ پر بٹھاتے زیان نے سب سے پہلے اپنی پاکٹ سے کچھ میڈیسن نکال کر ہتھیلی پر رکھ کر پانی کے گلاس کے ساتھ اس کی جانب بڑھایا، جنہیں دیکھتے آئلہ کو گھورنے لگی تھی۔ دنیا میں پہلا دولہا ہوگا جو اپنی دلہن کو منہ دکھائے میں یہ اتنی کڑوی دوائیاں پیش کر رہا ہے۔ آئلہ منہ بسور کر کہنے پر زیان اپنا کہہ روک نہیں پایا تھا، اور اسی وجہ سے آئلہ اسی کی طرف تکی جا رہی تھی۔ مائی لو، اس وقت ان کی میرے نزدیک کیا قیمت میں بتا بھی نہیں سکتا، کیونکہ ان کی وجہ سے ہم آگے کی زندگی میں ہمیشہ ایک دوسرے کے ساتھ رہ سکتے ہیں۔ زیان نے اس کا ماتھا چومتے ہی محبت سے چور لہجے میں کہا تھا، جو سرخ عروسی لباس میں اس کے لیے پور سجی اس کا ضبط آزما رہی تھی۔ ہمیشہ کی طرح زیان کی بات نہ ٹال سکتے آئلہ کو بہت مشکل سے وہ کڑوی دوائیاں نگلنی پڑی تھی۔ اس کا ہاتھ میں گلاس پکڑ کر سائڈ پر رکھتے زیان نے عقیدت سے اس کا ہاتھ تھامتے اس کی پشت پر لب رکھے